बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में कानून सिर्फ मुखालिफ के लिए और गरीबों के लिए रह गया है। इस मुल्क में कानून की जो धज्जियाँ बिखेरी जा रही हैं, जो बिखेरी जाती है, यही वजह है कि पाकिस्तान दुनिया भर में जो इंसानी हुकूक है उनमें सबसे निचले दर्जे पर है। लेकिन हुक्मरानों को इससे कोई सरोकार नहीं है कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है। वो सिर्फ जो है वो अपना पेट, अपना इक़्तिदार और अपनी ऐशो इशरत को बचाने में मसरूफ़ है। इसलिए जो भी उनके मुखालिफ जाए, उनके मुखालिफ बात करे तो उस पर तरह तरह के मज़ाक़ा ख़ेज़ मुक़दमात दर्ज करके उन्हें उठा लिया जाता है। और बात जो है वो यहीं पर ख़त्म नहीं होती। उनकी घर की ख़वातीन, बच्चों, रिश्तेदारों, हत्ता कि उनके कारोबार को भी नहीं छोड़ा जाता। उनका रोज़गार बंद कर दिया जाता है, तो किसी की जो है वो फैक्ट्री मिस्मार कर दी जाती है। तो ज़ुल्म और जबर की ये दास्तान, और इसकी ज़द में जिस तरह एक अरसे से ख़ासकर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के लोग हैं, तो ये सब जो है वो तारीख़ के सियाह बाब का हिस्सा बन चुकी है। अब गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के रहनुमा इम्तियाज़ चौधरी के साथ, उनकी फ़ैमिली के साथ जो किया गया वो किसी तौर पर भी जस्टिफ़ाई नहीं। एक वोट ना देने और इनका जो है वो हुक्म ना मानने की पादाश में जो सलूक किया गया उनके साथ, मैं कहता हूँ कि खुदा ना करे किसी के साथ भी ये हो। इम्तियाज़ चौधरी के घर पर बिल्डोज़रों से चढ़ाई की गई और एक हिस्सा मुनहदम कर दिया गया। फिर उनकी अहलिया, उनके बच्चों को जिस तरह हरासा किया गया, धमकाया गया। उनकी अहलिया का कहना था कि क्या कोई हम दहशतगर्द हैं या आतंकवादी हैं, जो ये लोग हर चंद रोज़ बाद जो है वो हमारे घर पर आ जाते हैं, तोड़-फोड़ करते हैं, हरासा करते हैं और फिर चले जाते हैं। तो आज इम्तियाज़ चौधरी की जो भाभी हैं, उन्होंने जो मीडिया के सामने जो बातें आकर बताई है, पाकिस्तानी मीडिया तो आपको वो नहीं बताएगा, पाकिस्तानी मीडिया में इतना दमख़म है ही नहीं। वो बेचारे तो जो इमरान खान साहब का जेल से दिया गया एक पैगाम है, वो भी नहीं चला सकते और दावे करते हैं हक़ और सच की आवाज़ के। तो ख़ैर इम्तियाज़ चौधरी साहब की जो भाभी हैं, उन्होंने बताया कि मेरी 9 साला बेटी को घुटने से पकड़कर घसीटते हुए कमरे से बाहर लाए हैं, 11 माह के बेटे को बेड से नीचे गिराया और फिर मुझे घसीटते हुए 3rd फ्लोर से सीढ़ियों के रास्ते नंगे सर नंगे पाँव नीचे लाए हैं। 9 साला बच्ची और 11 माह के बेटे को अलग कमरे में कैद कर दिया और मुझे दूसरे कमरे में ले गए, मुझे गालियाँ दी। तो उन्होंने क्या कहा, ये जो है वो आप खुद थोड़ा सुन लें। इन्होंने फिर ये जबरदस्ती मेरे रूम में जाके, मैंने अंदर से दरवाजा लॉक किया हुआ था, ये मेरे रूम में गए हैं, जाके इन्होंने जोर जोर से पाँव मारने शुरू कर दिए, दरवाजा तोड़ने की कोशिश की है। मेरा 11 माह का बेटा है, 9 साल की एक बेटी है, ये सोए हुए हैं। मैंने जल्दी से दरवाजा खोला है कि पता नहीं या अल्लाह हमारे घर में क्या हो गया, एकदम से करबला आ गई, इतना शोर शराबा अचानक से, जबकि मेरे हस्बैंड घर पे नहीं है। तो इन्होंने मेरे बच्ची को 11 माह जो 9 साल की बेटी है उसको घुटने से पकड़ के घसीटा है, उठाया है और मेरे हस्बैंड की पिक्चर दिखाई है जो कि रूम में पड़ी हुई थी कि ये तुम्हारे क्या है। उसने कहा कि मेरे बाबा हैं। बाबा किधर है? उसने कहा मुझे नहीं पता, वो घर पे नहीं है। मेरी बच्ची को घसीट के बेड से नीचे उतारा है। मेरे ये 11 माह का मेरा बेटा है, इसको सोए हुए बाजू से पकड़ के घसीटा है उठा के, और मुझे जबरदस्ती घसीट के सीढ़ियों से नीचे लेके आए हैं 3rd फ्लोर से। मेरे सर पे चादर नहीं थी, मेरे पाँव पे जूता नहीं था, और इन्होंने ला के मुझे मेरे हस्बैंड के ऑफिस में रख दिया, बैठा दिया वहाँ पे, और मेरे बच्चों को इसी रूम में बंद कर दिया, लॉबी में। मेरे बच्चे इस तरफ रोते रहे हैं, चीखते रहे हैं। मैं वहाँ पे बैठी थी ऑफिस में, ये मेरे नंगे पाँव थे, ये मेरे पाँव पे जो उनका हेड था उनको मैं पहचानती हूँ, उन्होंने मास्क पहना हुआ था। चंद सेकंड के लिए वो फेस साफ करने के लिए मास्क उतारते हैं, मैं उनको पहचानती हूँ फेस से। उस बंदे ने क्या किया कि शूज पहने हुए थे, मेरे पाँव पे वो वजन डाल के खड़ा हो गया और मुझे पूछता रहा है कि अपने हस्बैंड को कॉल करो, अपने नंबर से वो बुलाओ। मेरे नंबर से मेरे हस्बैंड के जितने भी नंबर थे सब पे कॉल की है। मेरे हस्बैंड किसी आउट ऑफ कंट्री गए हुए थे जहाँ पे कोई सिग्नल प्रॉब्लम थी, उनका नेट काम नहीं, मोबाइल काम नहीं कर रहा था। इन्होंने जितने भी नंबर थे सब पे कॉल ही की है, नंबर बन जा रहा था। ये मुझे कहते रहे कि तुम झूठ बोल रही हो, तुम्हें पता है कि चौधरी साहब कहाँ है। मैंने कहा मैं एक हाउस वाइफ हूँ, उनकी सोशल लाइफ है, मुझे नहीं पता कि चौधरी साहब कहाँ गए हैं। उनको हज़ारों दिन में काम होते हैं, हज़ारों लोगों से उन्होंने मिलना होता है, तो हर काम वो मुझे बता के नहीं करते हैं, ना मुझे बताते हैं वो कहाँ जा रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं। मैंने कभी उनकी लाइफ में इंटरफेयर नहीं किया, मुझे इस चीज़ का कोई इल्म नहीं है। इन्होंने मुझे तशद्दुद किया, मुझे गंदी गाली गलौज की मेरे साथ, और मुझे तो शर्म आ रही है, मैं बता नहीं सकती हूँ आप बहन भाइयों को कि इन्होंने जो मेरे साथ सलूक किया, जो बदतमीजी मेरे साथ की, जो इन्होंने लैंग्वेज यूज़ की मेरे साथ। तो बहुत ही अफ़सोसनाक, बहुत ही शर्मनाक है। सोचिए अगर अल्लाह ना करे, खुदा ना करे, ये सब हमारे साथ होता तो, और फिर अगर इन मज़ालिम पर हम खामोश रहेंगे तो क्या मालूम कल को ये हमारे घरों पर भी पहुँच जाए। मेरा फ़र्ज़ है, मेरा काम है, मैं हर ज़ुल्म पर चाहे किसी के साथ भी हो,
تو میں اس پر آواز اٹھاؤں گا، کیونکہ جس معاشرے سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ختم ہو جائے، اس معاشرے میں رہنے والے لوگ چلتی پھرتی لاشوں کی مانند ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ان کے شوہر کو، جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ گزشتہ روز گرفتار کیا گیا تھا، تو آج ایمان مزاری نے جو بتایا کہ ان پر جو ہے تشدد کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک ٹریفک پولیس کا افسر جن کا نام جو ہے وہ ابراہیم ہے، اس نے جو ہے وہ مجھے مارا ہے۔ میں کہوں گی پھر سے وہ بات جو میں نے اینٹر کی تھی۔ اب پیچھے ہو جائے سارا پیچھے ہونا چاہیے، اس کا نام ابراہیم ہے اور وہ ٹریفک پولیس کا افسر ہے جس نے مجھے مارا ہے۔ میرا میڈیکل ہے، یہ دکھاتا ہے کہ یہ سارا نہتی خواتین پر، بچوں پر مردانگی دکھانے والے سب سے بڑے بزدل ہیں۔ اور پھر آپ سب جانتے ہیں کہ ایمان مزاری کو گرفتار کرنے کا جو اصل مدعا ہے وہ کیا ہے، کیونکہ وہ جو ہے وہ کھل کر اسٹیبلشمنٹ کو آئینہ دکھاتی ہے، ان کا نام لے کر جو ہے وہ آئینہ دکھاتی ہے۔ تو بس ٹریفک میں خلل ڈالنے اور ٹریفک اہلکاروں پر تشدد کرنے کا الزام ڈال کر ان سے اسی آڑ میں جو ہے وہ انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے، جیسا کہ اس ملک میں دیگر لوگوں کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی زندگی کے بارے میں جو خدشات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، خاص کر اکتوبر کے مہینے میں جس طرح کی سختی کی گئی، جیسے کہ کل کی ویڈیو میں بھی جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا، تو خود ان کی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ نے آج بھی اور اس سے قبل بھی کئی بار یہ بات وہ دہرا چکی ہیں، اور انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ عمران خان کو جیل میں مارنا چاہتے ہیں۔ مطلب جس طرح کا ان سے سلوک روا رکھا جاتا ہے، جس طرح کا انہیں کھانا دیا جاتا ہے، جس سے ان کی طبیعت بھی خراب ہو گئی تھی، تو اس طرح پھر لازمی سی بات ہے جتنا بھی مضبوط انسان ہو، پھر وہ آہستہ آہستہ اسے جسمانی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پھر کوئی بیماری اسے جکڑ لیتی ہے، کمزوری ہو جاتی ہے، اور پھر جو ول پاور ہے انسان کی وہ بھی پھر ختم ہونے لگتی ہے۔ تو عمران خان صاحب تو 72 سال کے ہیں، یہاں تو جو نوجوان ہیں اس طرح کا ظلم برداشت نہیں کر سکتے، لیکن جس طرح عمران خان صاحب ان سارے مشکلات میں ڈٹے ہوئے ہیں اپنے موقع پر، وہ واقعی بڑی جرأت کا کام ہے۔ آج 451 روز ہو جائیں گے ان کو جیل میں، اور انہوں نے کل بھی قوم کو یہ پیغام دیا کہ آپ کو اگر اپنے بچوں کا مستقبل بچانا ہے تو سڑکوں پر نکلنا ہوگا۔ اس لیے ان کا کہنا تھا کہ یہ پاکستان کی جو ہے وہ تقدیر کی جنگ ہے، سڑکوں سمیت ہر جگہ لڑی جائے گی۔ اور یہی بات پھر علیمہ خان صاحبہ اور سلمان اکرم راجہ نے بھی آج کہی کہ پاکستان کے ہر فرد کا فرض ہے کہ وہ باہر نکلنے کی تیاری کرے۔ یہ کام جو ہے وہ صرف سیاسی ورکروں کا نہیں ہے، فرض ہے، یہ پاکستان کے ہر فرد کا فرض ہے کہ وہ باہر نکلنے کی تیاری کرے، جو بھی آپ کے سامنے مشکل ہے اس کو عبور کرے۔ یہ کام صرف سیاسی ورکروں کا نہیں ہے جو بسوں میں آتی ہیں 30-40 ہر ایم پی اے لے آئے، وہ آئیں گے اور وہ بہت کمیٹڈ لوگ ہیں، ان کی جو جد و جہد ہے اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ ہمارے سیاسی ورکرز نے جو جبر سہا ہے، جو ظلم سہا ہے، وہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اس کے باوجود وہ کھڑے ہیں، وہ توانا کھڑے ہیں، لیکن ان پہ کتنا بوجھ ڈالا جا سکتا ہے؟ یہ پوری قوم کا بوجھ ہے جو قوم کو اٹھانا ہے۔ یہ بات بالکل ٹھیک کہی ہے سلمان اکرم راجہ نے کہ افسوسناک طور پر عوام کی اکثریت نے اپنے حقوق کے لیے جو آواز اٹھانے کا ٹھیکہ ہے وہ سیاسی جماعتوں کو دے رکھا ہے۔ بے شک ایک پولیٹیکل پارٹی کی ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے، ایک طاقت ہوتی ہے، لیکن جب وہ آپ کے لیے کھڑی ہوتی ہے تو لوگ پھر خود گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، اور اگر ان سے جو ہے وہ باہر نکلنے کا کہو احتجاج کے لیے تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے، ہمیں ٹائم ہی نہیں ملتا، دن بھر ہم کام پر ہوتے ہیں، جاب پر ہوتے ہیں، شام میں رات میں تھک کر آتے ہیں تو ہمت نہیں ہوتی۔ تو بھائی ہم اور آپ کو ان لوگوں نے اتنا الجھا دیا ہے کہ ہم نے صرف کھانے کمانے کو جو ہے وہ اپنا فریضہ سمجھ لیا ہے۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ غلام قوموں نے جو ہے جینے کو ہی آزادی سمجھ لیا ہے، تو ہمارا بھی یہی حال ہے، ہم نے کھانے پینے کمانے کو ہی زندگی اور اپنی آزادی سمجھ لیا ہے۔ باقی لوگوں کی تو چھوڑیں، ہمیں خود اپنی مشکلات کا ہی ٹھیک سے ادراک نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ کہنے کو تو بہت کچھ ہے، لیکن ویڈیو جو ہے وہ طویل ہو جائے گی۔ بس اللہ اس ملک پر، اس کی عوام پر اپنا رحم و کرم فرمائے، اپنا بہت سارا خیال رکھے۔ اللہ حافظ۔